Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I am Sayyid Ali Naqi Kazmi, Department of Political Science, GPGC Mansehra. Today's my topic is second report of Basic Principle Committee, 1952. तो फर्स्ट रिपोर्ट जो थी बेसिक प्रिंसिपल कमेटी की, उस पे क्रिटिसिज्म हुआ और जो मेन क्रिटिसिज्म था वो ईस्ट पाकिस्तान की तरफ से था, जिन्होंने इस लिहाज से क्रिटिसिज्म किया कि उन्हें अपर हाउस में मेजॉरिटी होने के बावजूद माइनॉरिटी में तब्दील कर दिया गया है, हालांकि उनकी मेजॉरिटी है वेस्ट पाकिस्तान के मुकाबले में। तो इस लिहाज से इस पे क्रिटिसिज्म किया गया। फिर रिलीजियस जो लीडर थे उनकी तरफ से क्रिटिसिज्म किया गया कि हालांकि पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे बना है, लेकिन इस्लामी लिहाज से इस प्रपोज कॉन्स्टिट्यूशन में कोई सेटिस्फैक्ट्री काम नहीं किया गया, तो उनकी तरफ से भी ऑब्जेक्शन था। तो इस ऑब्जेक्शन को दूर करने के लिए लियाकत अली खान ने फर्दर जो प्रोसीडिंग थी इस रिपोर्ट पे उसको पोस्टपोन किया और एक कमेटी बनाई सरदार अब्दुर्रब नेश्तर की सरकर्दगी में, और पब्लिक ओपिनियन को भी अकोमोडेट करने की कोशिश की गई। अब जो कमेटी थी सरदार अब्दुर्रब नेश्तर की क़यादत में, तो उसने भी अपनी सजेशंस दी और फिर सेकंड ड्राफ्ट जो था बेसिक प्रिंसिपल कमेटी की तरफ से वो तकरीबन तैयार था और 23 नवंबर 1952 को असेंबली के सामने प्रेजेंट करना था। लेकिन कुछ मेंबर्स जो थे बेसिक प्रिंसिपल कमेटी के, उन्होंने रिजर्वेशन शो की और तो फिर इसको पोस्टपोन किया गया और फाइनली जो सेकंड ड्राफ्ट था वो ऑन 22 दिसंबर 1952 को असेंबली के सामने पेश किया गया। और उसके जो इम्पोर्टेंट फीचर्स हैं, मेन फीचर्स हैं या पॉइंट्स हैं, वो कुछ इस तरह से थे कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को प्रपोज कॉन्स्टिट्यूशन में प्रीएम्बल के तौर पे शामिल किया गया और ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को डायरेक्टिव प्रिंसिपल के तौर पे रखा गया स्टेट के लिए। इसी तरह से एक पूरा प्रोसीजर रखा गया कॉन्स्टिट्यूशन में लॉज की वैलिडिटी को चेक करने के लिए शरीयत के अकॉर्डिंग एक प्रोसीजर लेट डाउन किया गया कि जिसके तहत चेक किया जा सकता था कि आया ये कानून शरीयत के मुताबिक है या नहीं है, क्योंकि इससे पहले ऑब्जेक्शन था रिलीजियस लीडर्स की तरफ से कि इस्लामी तालीमात के लिहाज से कोई सेटिस्फैक्ट्री काम नहीं किया गया। तो इस लिहाज से ये प्रोसीजर जो है रखा गया कि ताकि कवानीन की वैलिडिटी को चेक किया जा सके कि आया वो इन अकॉर्डेंस विद द इस्लामिक प्रोविजंस हैं या नहीं है। हेड ऑफ द स्टेट को मुसलमान होना लाजमी था और उसे लेजिस्लेचर के दोनों हाउसेस मिल के इलेक्ट करेंगे, 5 साल के लिए उसका टेन्योर था। फेडरल लेजिस्लेचर को बाइकैमरल रखा गया। हाउस ऑफ यूनिट्स अपर हाउस था जिसके मेंबर्स 120 थे और ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान से 60 थे। फिर इसी तरह से जो लोअर हाउस था जिसे हाउस ऑफ पीपल का नाम दिया गया, उसकी स्ट्रेंथ 400 थी, 200 फ्रॉम ईस्ट पाकिस्तान एंड 2 फ्रॉम वेस्ट पाकिस्तान। और लोअर हाउस चूंकि पॉपुलरली इलेक्टेड था तो इसे अपर हाउस के मुकाबले में ज्यादा एम्पावर किया गया। प्रपोज कॉन्स्टिट्यूशन में यह तय किया गया कि जो चीफ मिनिस्टर होगा उसे प्रोविंशियल गवर्नर अपॉइंट करेगा और जितने भी मिनिस्टर्स होंगे चीफ मिनिस्टर की कैबिनेट में, उनके नाम वो खुद तजवीज़ करेगा, नॉमिनेट करेगा उन्हें
اور پھر انہیں اپوائنٹ گورنر کرے گا. اور اگر فیڈرل لیجسلیچر سیشن میں نہیں ہے تو ہیڈ آف دا اسٹیٹ کو یہ اختیار دیا گیا کہ وہ آرڈیننسز جاری کر سکتا تھا. اور ہیڈ آف دا اسٹیٹ کو یہ اختیار بھی دیا گیا کہ وہ آن دا ایڈوائس آف پرائم منسٹر اینڈ اس کیبنٹ کین ڈیزالو دا ہاؤس آف پیپل، کہ وہ لوور ہاؤس کو ڈیزالو کر سکتا تھا پرائم منسٹر اس کی کیبنٹ کی ایڈوائس پر. چیف جسٹس کو ہیڈ آف دا اسٹیٹ اپوائنٹ کرے گا، اور باقی 6 ججز جو تھے سپریم کورٹ کے ان کو چیف جسٹس کی ریکمنڈیشن پر ہیڈ آف دا اسٹیٹ اپوائنٹ کرے گا. اسی طرح سے جو سول سرونٹس تھے انہیں بھی تحفظ دیا گیا ان کی ان لافل ڈیموشن یا ڈسمسل یا ٹرمینیشن کے لحاظ سے. اب سیکنڈ جو پروپوزل تھی اس پر جو ریئیکشن یا کریٹیسزم آیا اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں. تو اب یہاں پر جو کریٹیسزم تھا وہ ویسٹ پاکستان کی طرف تھا، کیونکہ فرسٹ جو پروپوزل تھا اس میں ایسٹ پاکستان کی طرف سے کریٹیسزم تھا، تو اب یہاں پر ویسٹ پاکستان کی طرف سے کریٹیسزم تھا. اور وہ یہ تھا کہ ویسٹ پاکستان کو جو ریپریزنٹیشن کے لحاظ سے جو فارمولا تھا لیجسلیچر میں وہ قابل قبول نہیں تھا. اور ان کا خیال یہ تھا ویسٹ پاکستان کا کہ لوور ہاؤس میں ایسٹ پاکستان ڈومینیٹ کر رہا ہے، سارے ویسٹ پاکستان کو ملا کر ایسٹ پاکستان کی نمائندگی برابر ہے. تو اس طرح سے انہیں یہ خدشہ تھا کہ لوور ہاؤس میں ایسٹ پاکستان ڈومینیٹ کرے گا، تو اس لحاظ سے انہوں نے اسے ڈس لائک کیا. جو ممبرز تھے بیسک پرنسپل کمیٹی میں انہوں نے بھی اسے کریٹیسائز کیا، اور جو کیبنٹ کے ممبر تھے انہوں نے بھی اس پروپوزل کو کریٹیسائز کیا. اور اس پر یہ بھی ایک اوبجیکشن تھا کہ اگر جوائنٹ سیشن میں جو کنفلکٹ ہے وہ ریزالو نہ ہو سکے تو پھر اس کے لیے کوئی لائحہ عمل اس کانسٹیٹیوشن میں نہیں دیا گیا تھا. اگر دونوں ہاؤسز مل کر بھی کسی کنفلکٹ کو ریزالو نہ کر سکیں جوائنٹ سیشن میں تو پھر اس کے ریزالو کس طرح کیا جائے گا. پھر ریلیجیس لیڈرز کی طرف سے دوبارہ اعتراض تھا، اور وہ یہ تھا کہ وہ یہ چاہتے تھے کہ جو احمدیز ہیں، قادیانی ہیں، انہیں نان مسلم ڈکلیئر کیا جائے، لیکن اس کانسٹیٹیوشن میں اس طرح کی کوئی تجویز نہیں تھی. اور ریلیجیس لیڈرز کی طرف سے زیادہ اعتراض اس پہ تھا کہ جو فرسٹ فارن منسٹر ہمارے تھے وہ بھی ایک احمدی یا قادیانی تھے، تو ظفر اللہ خان. تو اس لحاظ سے بھی اس پہ کریٹیسزم کیا گیا کہ یہ ان کو قابل قبول نہیں ہے، کیونکہ اس میں احمدیز کو یا قادیانیوں کو نان مسلم ڈکلیئر نہیں کیا گیا تھا. تو یہ آج کا ہمارا ٹاپک تھا، امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی. تھینک یو ویری مچ.